आप भी अपनी ज़िंदगी के मसलों से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। आप भी बिल्कुल थक चुके हैं और आपके मन में भी सुसाइडल थॉट्स आने लगे हैं। आपको भी खुदकुशी का ख्याल आने लगा है क्योंकि आपकी ज़िंदगी में कोई एक मसला नहीं है, और अगर कोई एक मसला है भी तो आप बिल्कुल लंबे वक्त से इस चीज़ से जूझ रहे हैं और बहुत ज़्यादा थक चुके हैं और आपको मायूसी ने घेर लिया है। आपको लगता है कि अब आपके मसले का हल नहीं होने वाला है। तो इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में इस मसले का हल मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, मैं पर्सनली बहुत सारे लोगों को तो नहीं जानती, लेकिन हाँ, कुछ लोग हैं जो मेरे इंस्टा पे डीएम करते हैं। उनकी मायूस कुन हालात को देखकर मुझे बहुत ही बुरा लगता है और मैं उनको मेरी तरफ से जितना हो सकता है मोटिवेट करती हूँ, क्योंकि कुछ लोगों के हालात इतने बुरे हैं। कुछ लोग 10 साल से अपनी मुसीबतों से जूझ रहे हैं, कुछ के वक्त 5 साल हो गए हैं, 3 साल हो गए हैं, या कुछ के हालात इस कदर बुरे हो चुके हैं कि अब उनको लगता है कि उनकी ज़िंदगी के हालात कभी नहीं बदलेंगे। तो रुक जाएं। जिस वक्त आपको ये लगना शुरू होता है ना कि अब आपकी ज़िंदगी के हालात नहीं बदलेंगे, यकीन करें अल्लाह आपके हालात को बदलने वाला है। क्योंकि जब अल्लाह ताला आपको आजमाइश में डालता है तो फिर अल्लाह ताला आपके कुव्वत और आपके सब्र को भी आजमाता है। वो देख रहा होता है कि मेरा बंदा मुझ पे कितना भरोसा करता है। और एक चीज़ हमेशा याद रखें, आपका रब आपको आपकी ताकत से ज्यादा कभी भी नहीं आजमाएगा। और हमारे रब का, हमारे अल्लाह का ये रूल कभी भी नहीं रहा है कि एक इंसान को हमेशा हमेशा के लिए मुसीबत में मुब्तला कर दे। उसकी पैदाइश से लेकर उसके मौत के वक्त तक उसको हमेशा ही मुसीबतों में घिरे रखे, ऐसा नहीं होता है। लेकिन हम इंसान इतने नाशुक्रे होते हैं कि जब हमारी जिंदगी में कोई मुसीबत तारी होती है तो फिर हमें अपनी सारी पुरानी मुसीबतें, सिर्फ और सिर्फ मुसीबतें ही याद आती हैं। और उस वक्त हम ये कहते हैं कि हमारी जिंदगी में ये मसला भी हुआ, ये मसला भी हुआ, सारी मुसीबतें मेरे साथ ही होनी है, बचपन से मैंने ये झेला है, बचपन से मैंने वो चीजों का सामना किया है। लेकिन जब हमारी जिंदगी में अच्छे हालात हो रहे होते हैं ना, तो हम कभी इस चीज को, पास्ट को जाकर ये नहीं देखते कि अल्लाह ने मेरे साथ ये भी अच्छा किया था, ये भी अच्छा किया था। तो ये इंसानी ख्यालात होते हैं। दूसरी चीज, जहां आपको लग रहा है कि अब आपकी मुसीबतें खत्म नहीं होंगी, तो एक बहन की मिरेकल स्टोरी मैं आपको शेयर करूंगी, जिससे आपको पता चलेगा कि एक इंसान एक नहीं बहुत सारी मुसीबतों में घिरा होता है, लेकिन जब वो अल्लाह ताला की जात पे भरोसा करता है, उस पर ट्रस्ट करता है, उससे जुड़ जाता है, तो फिर उस इंसान के मसले का हल अल्लाह ताला जरूर निकालता है। लेकिन कभी कभी हमारी आजमाइश थोड़ी सी लंबी हो जाती है तो हम घबरा जाते हैं, लेकिन उसका अज्र भी उतना ही बड़ा और खूबसूरत होता है। तो कुछ बहनें जो हैं वो शिकायत करती हैं कि आप ही मेरे साथ ब्लैक मैजिक का मसला है, या मेरी शादी नहीं हो रही है, या मैं किसी को पसंद करती हूँ, शादी करना चाहती हूँ, लेकिन वो नहीं हो रहा है, किसी के रिस्क का मसला है, किसी के शौहर की जो दुकान है वो बंद हो गई है। सबके अपने अलग अलग मसले हैं। यकीन करें, अगर अभी आप अनमैरिड हैं और आपको किसी से शादी करना है, आपकी शादी नहीं हो रही है, तो आपको आपकी जिंदगी का ये सबसे बड़ा मसला लग रहा होगा। लेकिन उन बहन से पूछे जिनकी शादी हो गई है, उनके शौहर का बिजनेस बंद हो गया है, दुकान बंद हो गई है, उनको अपनी जिंदगी का ये सबसे बड़ा मसला लग रहा होगा कि आगे हमारे हालात कैसे सुधरेंगे, हमारी जिंदगी कैसे गुजरेगी। तो हर स्टेज पे हर इंसान की मुसीबतें अलग अलग होती है और उनको उनकी मुसीबतें बहुत बड़ी लग रही होती हैं। लेकिन आपकी मुसीबतें आपके लिए बड़ी है, आपके रब से कोई भी मुसीबत बड़ी नहीं हो सकती। आपका रब सबसे बड़ा है। तो अगर आपको शिकवे शिकायत करनी है ना, आप अपने रब के आगे जाएं, किसी से शिकायतें ना करें, अपने रब का शुक्र अदा करना पहले शुरू करें। क्योंकि आपके रब ने अगर आपको 2 आजमाइशें दी है ना, तो 8 उसमें नेमतें भी हैं।
تو آپ کا زیادہ حق بنتا ہے کہ آپ شکر کے سجدے ادا کریں. لیکن اگر مصیبت آ گئی ہے تو اللہ نے اس کا بھی حل رکھا ہے. آپ استغفار کی کثرت کریں اور نمازوں کی پابندی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے جڑ جائیں. اپنے دل کے سارے حالات جو ہے وہ اللہ سے بیان کر دیں. میرے انسٹا پہ کچھ لوگ جو میسج کرتے ہیں اور مجھ سے اپنی اسٹوری شیئر کرتے ہیں، اپنی باتیں شیئر کرتے ہیں، میں ان کو موٹیویٹ کر سکتی ہوں، میں ان کو پڑھنے کے لیے بتا سکتی ہوں، میں ان کو مسئلے کا حل دکھا سکتی ہوں، لیکن مسئلے کا حل ان کا سالو نہیں کر سکتی. وہ صرف اللہ کی ذات ہی کر سکتا ہے. اور میں اپنے سارے ویڈیوز میں آپ کو صرف میریکلز اسٹوری شیئر نہیں کرتی ہوں، بلکہ آپ کو یہ بھی چیزیں بتاتی ہوں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے کس طرح سے جڑنا ہے اور آپ کے مسئلے کا حل کس طرح حل ہوگا. ایک بہن ہے، وہ بتاتی ہیں کہ استغفار کرنے سے پہلے میں ایک نہیں کئی مصیبتوں میں گھری ہوئی تھی. ان کے رزق کا مسئلہ تھا، ان کی زندگی میں سکون نہیں تھا، ان کی زندگی اتنی خالی سی اور اتنی بری گزر رہی تھی کہ ان کے من میں سوسائیڈل تھاٹس آنے لگے تھے. ان کو لگتا تھا کہ اب خودکشی ہی کرنا ہے اور کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے. لیکن ایک وقت اس طرح آیا جب اللہ تعالیٰ کسی کو ہدایت دینا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے چن لیتا ہے. اور اگر آپ کو استغفار کی توفیق ملی ہے تو سمجھ لے کہ اللہ نے آپ کو چن لیا ہے. تو آپ کا کام صرف دعا کرنا اور صبر کرنا ہے. اللہ آپ کو آلریڈی چن چکا ہے. تو آپ استغفار کریں، اللہ تعالیٰ سے جڑ جائیں. اس بہن نے بتایا کہ استغفار کے بعد ان کی زندگی اس طرح چینج ہوئی ہے، ان کے مسئلے ایک ایک کر کے سارے مسئلے حل ہو گئے ہیں اور اب ان کی زندگی میں سکون ہی سکون ہے. اور زندگی کی سب سے بڑی حقیقت اور سب سے بڑی نعمت زندگی میں اگر کچھ ہے تو وہ سکون ہے. اس بہن کے جو سارے مسئلے تھے، رزق کے مسئلے تھے، حالات برے تھے، بیماریاں تھیں، پریشانیاں تھیں، سب کچھ ختم ہو گئے ہیں اور اب وہ ایک پرسکون زندگی گزار رہی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے. تو آپ بھی اگر اپنی زندگی میں مایوس ہو رہے ہیں، ٹوٹ رہے ہیں، بکھر رہے ہیں، تو یقین کریں آپ کا رب آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا. تھوڑی سی آزمائش ہے. کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے رب کو اتنا پکار رہے ہیں؟ جو رب بغیر مانگے، جو لوگ اللہ کو مانتے تک نہیں ہیں، ان کو اتنی نعمتیں دیتا ہے. آپ اپنے رب کو پکارنے والے ہیں اور آپ کا رب آپ کو نہیں دے گا؟ ضرور دے گا. آپ کا رب آپ کو زندگی بھر ایک ہی حالات میں رکھے گا؟ ایسی بات نہیں ہے. بس اپنے رب پہ بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے. آپ کا رب آپ کو اتنی محبت کرتا ہے کہ آپ کو کھانے پینے، رزق کی چیزیں، آپ کو پانی، ہوائیں، سب کچھ بغیر مانگے دیتا ہے. تو کیا آپ کے رب کو نہیں پتا ہے کہ آپ کو زندگی میں کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ کس چیز کی ضرورت آپ کو زندگی میں بہت زیادہ پڑ رہی ہے اور کیا چیز آپ کے لیے بہتر ہے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو مانگنے سے بہترین چیز عطا کر دیتا ہے. اس لیے مانگنا کبھی بھی نہ چھوڑے اور اپنے رب پہ بھروسہ کرنا کبھی بھی نہ چھوڑے. آپ کا رب جب دینے پہ آئے گا تو بے شمار دے گا، جھولیاں بھر بھر کے دے گا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کی ذات سے جڑے رہیں، استغفار کی کثرت کرتے رہیں اور تہجد کی پابندی کریں. ہو سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کو کھول کر رکھ دیں. اللہ تعالیٰ کے آگے اللہ تعالیٰ آپ کے سارے مسئلوں کو ضرور حل کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ایسی موٹیویشنل ویڈیوز اور میریکل اسٹوریز کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.